प्रोग्राम का क्लिप वायरल होता है। स्टूडेंट जो है सवाल करती हैं किसी सियासी जमात के हवाले से। पैसे लेते हैं आप सवालात करने के? तशहीर ज़्यादा है और प्रैक्टिकली काम कम है, तो इस चीज़ पे मैंने ऑब्जेक्शन दिया। तो मुझे था कि जब मुझे कभी मौका मिला, जो बात मेरे दिल में आएगी वो मैं कह दूंगी। आपका ताल्लुक किसी सियासी जमात से है? जिस तरह से उनको हुकूमत भी पूरी नहीं करने दी गई और सारा कुछ, तो हमदर्दियाँ तो बिल्कुल हमारी तहरीक इंसाफ के साथ हैं। क्या धमकियाँ मिली आपको? शान से डर नहीं लगता? नहीं, देखें, डरने की क्या बात है। ये जो अपनी राय का इजहार करने का हक है, ये हमें हमारा आइन देता है। मरियम नवाज साहिबा आपको कैसी लगती है? फैशन सेंस बहुत अच्छी है, टिकटॉक भी अच्छे बनते हैं और मेकअप वगैरह भी अच्छा होता है। इससे मैं बड़ी इंस्पायर हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ैन इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर एक निजी प्रोग्राम का क्लिप वायरल होता है जिसमें स्टूडेंट जो है सवाल करती हैं किसी सियासी जमात के हवाले से, जो कि ट्रेंड बन जाता है। और उसके बाद जो है तमाम लोग जो हैं ये कुछ तनकीद भी कर रहे थे और कुछ जो है अप्रिशिएट भी कर रहे थे। तनकीद करने वालों ने ये कहा कि शायद इस स्टूडेंट को लॉन्च किया गया। मेरे साथ मौजूद हैं शानज़े फरियाल, इनसे बात करते हैं कितने पैसे लिए ये सारा ड्रामा रचाने के, किसके कहने पे ये सवाल किया, क्या मंसूर अली खान साहब ने इन्हें पाबंद किया सवाल करने पर, क्या चक्कर क्या है? अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। शानज़े, मुझे बताइए, पैसे लेते हैं आप सवालात करने के? नहीं जी, आपको किसने कह दिया है? कमेंट में पढ़ रहा था, कहते हैं कि शानज़े ने पैसे लेकर सवाल की या प्लांटेड सवाल था। नहीं, देखिए, जब किसी को थोड़ी बहुत हौसला अफजाई की जाती है किसी की, या किसी को अप्रिशिएट किया जाता है, तो साथ जितना प्यार मिलता है, थोड़ी बहुत लोगों को प्रॉब्लम भी होती है। तो इसीलिए इस तरह की जो है बातें की जाती हैं, नेगेटिव कमेंट्स पास किए जाते हैं। शानज़े, मामला क्या था, क्या हुआ? आपने सवाल कर दिया, और सवाल भी ऐसा कि जो कि शायद बड़े बड़े सियासतदान भी ऐसा सवाल ना कर लें। देखें, हुआ असल में ये था कि काफ़ी अरसे से हम देख रहे हैं मुल्क में खौफ व हिरास का माहौल है। अच्छा। और जी बिल्कुल। और हमने ये भी देखा कि किस तरह से एक कॉम्प्रोमाइज़ सा बयानिया सबको रखना पड़ता है। अच्छा। कोई भी खुल के बात नहीं करता। तो मुझे कब से? पिछले कोई 2.5-3 साल अगर हम अच्छा, देखें एस्टिमेटेडली, सही। तो बहुत ज़्यादा ही जो है सेंसरशिप वाली जो एक चीज़ आ गई हुई है कि बात नहीं खुल के कोई भी कह सकता, ना मीडिया वाले कह सकते हैं, ना आम आवाम कर सकते हैं। लिहाजा मेरे दिल में ये एक चीज़ चलती आ रही थी कि इतना सप्रेस कर दिया गया है आवाम को। तो मुझे था कि जब मुझे कभी मौका मिला, तो मैं तो बिल्कुल बोल्ड होके जो बात मेरे दिल में आएगी वो मैं कह दूँगी, और मैंने वैसे ही किया। क्या ख्याल क्या आया? ऐसी बात है, बहसो तकरार हो रही थी, तो आपने क्या सोचा कि मैं भी धड़ल्ले के साथ सवाल कर देती हूँ, जो वह देखी जाएगी? असल में वहाँ पे मौजूद थे कौसर काज़मी साहब, जो कि तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब थे। तो क्योंकि मेरा भी ताल्लुक़ पंजाब से ही है, तो मुझे लगा कि इससे मौसर कोई इससे बेहतर कोई प्लेटफॉर्म नहीं होगा कि जहाँ मैं डायरेक्टली पंजाब हुकूमत के जो मसाइल हैं या जो फ्लॉज़ हैं उनको रेफ़र कर सकूँ। बड़ी अच्छी तो मैंने इसीलिए सोचा कि जो मुझे लगता है कि ख़राबियाँ हैं, ख़ामियाँ हैं, मैं उनको वहाँ पे रेज़ कर दूँ। क्या खराबियाँ हैं आपके मुताबिक पंजाब हुकूमत में? देखिए, अपार्ट फ्रॉम पंजाब, सिर्फ अगर हम पंजाब से हट के बात करें, नहीं, पंजाब की ही बात करें, क्योंकि कौसर काज़मी साहब वज़ीर आला पंजाब के तर्जमान है ना, तो पंजाब में क्या खामियां हैं शानज़े के हवाले से? देखिए, मैं बात ही करना चाही थी कि जिस तरह से एक निज़ाम वैसे भी ओवरऑल देखा जाता है कि एक मरूसी सियासत का जो एक सिस्टम है, एक तो मैं उसको वहाँ पर रेफ़र करना चाह रही थी। दूसरी बात मैं वहाँ पे जो मैंने की मेंशन वो ये थी कि तशहीर ज़्यादा है और प्रैक्टिकली काम कम है, तो इस चीज़ पे मैंने ऑब्जेक्शन दिया। किसकी तशहीर ज़्यादा थी? नहीं, मुझे लगता है कि हुकूमत पंजाब की कारकर्दगी ग्राउंड लेवल पे उतनी नहीं है जितनी उसको प्रमोट किया जा रहा है, एडवर्टाइज़ किया जा रहा है। आप तो स्टूडेंट भी हैं, ज़ाहिर सी बात स्टूडेंट्स के दरमियान रहती हैं। वो लैपटॉप स्कीम, वो सोलर पैनल और बेशुमार ऐसे प्रोजेक्ट्स, वो कहते हैं किसानों के लिए कर्ज़े, माँ बेटी प्रोग्राम, धी रानी प्रोग्राम, बच्चियों की शादी हो रही है, ये क्या प्रोजेक्ट्स हैं या ये भी
دیکھیں ہمیں نہیں پتا کہ یہ پروجیکٹس جو ہیں اس قدر فعال بھی ہیں، اس طرح سے وہ کام کر بھی رہے ہیں، ان کی کوئی پروگریس ہے بھی، یا پھر صرف گرین لائن کی طرح وہ بھی دھل جاتے ہیں، ہمیں بالکل اس بات کا اندازہ تو نہیں ہے، لیکن اتنا میں آپ کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہے؟ نہیں بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے، کسی سیاسی جماعت نہیں، نہ میرا کسی سیاسی جماعت سے تعلق ہے، نہ میرے گھر والوں کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق ہے، کسی سیاسی جماعت سے؟ نہیں بالکل بھی کسی سے بھی کوئی سیاسی۔ سوالات تو کہیں اور مل رہے ہیں، لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی شیرنی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی شیرنی ہے شان سے۔ دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ شاید میں نے جب یہ بات کی تو مجھے عوام سے سپورٹ ملا، تو اگر کوئی عوام ہی مجھے اس طرح کے لیبل دے تو شاید عوامی سپورٹ ان کے ساتھ ضرور ہوگی۔ تو پھر ایم پی اے بنیں گی آپ؟ نہیں، میں نے سیاست کے حوالے سے کبھی کچھ سوچا نہیں۔ آپ کے بھی ہمدردیاں تحریک انصاف کے ساتھ ہیں؟ جی بالکل، جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں جو سلوک ان کے ساتھ حال ہی میں ہم نے دیکھا کیا جا رہا ہے، اور جس طرح سے ان کو حکومت بھی پوری نہیں کرنے دی گئی اور سارا کچھ، تو ہمدردیاں تو بالکل ہماری تحریک انصاف کے ساتھ ہیں۔ پیپلز پارٹی کو بھی تو حکومت پوری نہیں کرنے دیتی۔ حکومت تو کسی کو بھی نہیں کرنی دی جاتی پوری، تو یہاں پہ اسی لیے میرا اختلاف سیاسی نظام سے بھی ہے، کیونکہ میرے حساب میں بجائے سیاستدان اپنا دیکھیں کہ ہم کرسی سنبھال لیں اور دوسرا جیلوں میں رہے، تو میرے حساب میں سب کو چاہیے کہ مل بیٹھ کے بات کریں، اور تاکہ کسی کو بھی نہ کسی کو لنڈن جانا پڑے، نہ کسی کو جیلوں میں قید ہونا پڑے، سب مل کے بیٹھیں تاکہ جمہوریت کو فروغ دیا جا سکے اور ملک پاکستان کے لیے بہتر سوچیں۔ جی بالکل۔ شان سے جب آپ کا کلپ وائرل ہو گیا، ظاہری سی بات ہے آپ فیمیل ہیں، فیملی پریشان ہوگی کہ یار یہ کیا کام کر دیا، ایسا کون سا سوال کر دیا، کیا ضرورت پڑی تھی سوال کرنے کی، فیملی کی طرف سے کیا ری ایکشن آیا تھا آپ کا؟ الحمدللہ میری فیملی نے تو مجھے بہت سپورٹ کیا۔ اچھا جی۔ اور وہ جو دھمکیاں مل رہی تھی، ٹویٹ ہو رہے تھے، کیا دھمکیاں ملی آپ کو؟ جی بالکل۔ کہاں سے؟ یہ میں بات نہیں کرنا چاہوں گی، میں ملی ہیں دھمکیاں؟ جی جی بالکل ملی ہیں۔ مریم نواز صاحبہ آپ کو کیسی لگتی ہیں؟ ان کی بھی فیشن سینس بہت اچھی ہے، اور ٹک ٹاک بھی اچھے بنتے ہیں، اور میک اپ وغیرہ بھی اچھا ہوتا ہے، اس سے میں بڑی انسپائر ہوں، ان کی فیشن سینس تو کمال ہے۔ شان سے ڈر نہیں لگتا؟ نہیں دیکھیں، ڈرنے کی کیا بات ہے، یہ جو اپنی رائے کا اظہار کرنے کا حق ہے یہ ہمیں ہمارا آئین دیتا ہے، ہر پاکستانی کو رائٹ ہے کہ اس کے دل میں دماغ میں جو بات چل رہی ہے وہ اس کو شیئر کر سکے، تو اس میں ڈرنے والی کیا بات؟ شان سے کو ڈرایا دھمکایا جا سکتا ہے، ممکن ہے ایسا؟ کچھ حالات اس طرح کے ملک کے بھی ہیں کہ آبویسلی ہم باؤنڈ ہیں کہ تھوڑی بہت ہمیں اپنی جو ہے کنٹرولڈ ایک بات کرنی پڑتی ہے، لیکن میں نے پوری کوشش کی کہ میں کھل کے ہی بات کروں اور بغیر کسی ڈر کے بات کروں، اور انشاءاللہ آگے بھی ایسے ہی کروں گی۔ جتنے لوگ تنقید کر رہے ہیں آپ کو، ان کو کیا میسج دیں گی لاسٹ میں؟ ان کو میں یہی میسج دینا چاہوں گی کہ دیکھیں، اگر کسی کو الحمدللہ اللہ کی طرف سے ہی ایسے ہوا کہ وہ ساری چیزیں ہو گئیں، اس طرح سے فیم ہوا یا جو بھی ہوا، تو اس کو اس طرح سے نیگیٹو مت پورٹرے کیا کریں کہ یہ سیاسی ایجنڈے پہ کام کر رہی ہے یا کسی اور کے بیانیے پہ چل رہی ہیں، یا نیگیٹیوٹی پھیلانے کی ضرورت نہیں۔ بہت شکریہ جی ناظرین، یعنی کہ بات کرنے سے پہلے، تنقید کرنے سے پہلے تصدیق کر لینا بہت بہتر ہے، بہت بہتر عمل ہے، اور جو بھی تنقید کر رہے ہیں وہ تصدیق پہلے کر لیں، پھر جو مرضی کریں۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔